अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम मन इहतदा फ़इन्नमा यहतदी लिनफ़्सिही व मन दल्ल फ़इन्नमा यदिल्लु अलैहा वला तज़िरु वाज़िरतुन विज़रा उख़रा। इस आयत के बारे में परसों बतलाया गया था कि जो भी नेकी को अपनाएगा, हिदायत को कबूल करेगा तो इसका बदला वो उसे खुद मिलेगा, और जो गुमराही की राह चलेगा तो इसका वबाल भी उसे खुद मिलेगा, और क़यामत के दिन कोई किसी का बोझ नहीं उठाएगा। बात हुई थी कि हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शहादत मज़लूमाना शहादत थी, और जिन लोगों ने भी इसमें हिस्सा लिया वो मुजरिम हैं, गुनहगार हैं। आज हम बात करेंगे इख्तिसार में यज़ीद के बारे में कि यज़ीद ये कौन था और हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शहादत में इनका हाथ था या नहीं था। तो यज़ीद अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के साहिबजादे हैं। यज़ीद बिन मुआविया बिन अबू सुफियान बिन हर्ब बिन उमैया दिमश्की उमवी। अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपनी ज़िंदगी में ही इनको अपना वली अहद बनाया था कि मेरे इंतकाल के बाद ये हाकिम बनेगा। यज़ीद की पैदाइश हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की दौर खिलाफत में होती है, और 30 साल की उम्र को ये पहुँचते हैं तो ये हाकिम बनते हैं। सन 60 हिजरी में इनके वालिद मोहतरम का इंतकाल होता है, और रजब 60 हिजरी में ये हाकिम बनते हैं, और फिर 61 हिजरी में 10 मुहर्रम को हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शहादत का वाक़या पेश आता है। यज़ीद के बारे में चूँकि लोगों में बहुत सारी गलत फहमियाँ और इन पर बहुत सारे इल्ज़ामात लगाए गए हैं, इसलिए बहुत सारे लोग अल्लामा कहलाने के अपने आप को मुस्तहिक़ जानते हैं, वो इनको बुरा भला गाली गलौज और क्या क्या करते हुए नज़र आते हैं। तो हम देखेंगे कि क्या वाकई में यज़ीद इस सब के मुस्तहिक़ हैं, और फिर ये भी देखेंगे जैसा कि एक भाई ने बात की थी कि यज़ीद तो काफिर था, तो क्या वाकई में वो काफिर था। इसके बारे में पहले भी कुछ इशारा किया गया था कि वो काफिर था या नहीं था। तो यज़ीद जब खलीफा बनता है तो ये वाक़या पेश आता है, और यज़ीद के बारे में लोगों के यहाँ 3 आरा पाए जाते हैं। 3 किस्म के लोग हैं या 3 तरह के राय रखने वाले लोग हैं दुनिया के अंदर यज़ीद के सिलसिले में, जैसा कि शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया वगैरह ने नकल किया है। एक गिरोह तो वो है कि जो यज़ीद को बिल्कुल नेक और सालेह हाकिम और क्या क्या मानते हैं, यहाँ तक कि सहाबियत का दर्जा भी देते हैं कि ये सहाबी थे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इनकी मुलाकात है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी गोद में लेकर के इनके लिए दुआ की है। ये एक गिरोह की राय है या एक गिरोह का कहना है। दूसरा गिरोह इसके सिलसिले में ये है कि यज़ीद ये बिल्कुल फासिक व फाजिर काफिर तक भी कहते हैं, और ये कहते हैं कि इन्होंने उतबा शैबा और इसी तरह से वलीद बिन उतबा वगैरह का बदला लिया कि जो लोग मारे गए, कत्ल हुए, हज़रत अली और इनके साथ जो लोग थे जिन लोगों ने इनको कत्ल किया, तो कहते हैं कि यज़ीद ने हज़रत अली के औलाद से यही बदला लिया, हज़रत हुसैन को शहीद करके वलीद और उतबा फला फला शैबा सबका बदला लिया। ये तो ये दोनों गिरोह ये इफ़रात व तफरीत के शिकार हैं, और ये सही नहीं है, ये गलत है। एक गिरोह जो कि बिल्कुल आला क्वालिटी और हाई क्वालिटी का दर्जा देते हैं, और दूसरे ये है कि बिल्कुल नीचे तबका में ला करके निचले दर्जे में उसको खड़ा करते हैं, यहाँ तक कि इस्लाम से ही खारिज मानते हैं। तीसरा गिरोह इस बीच में जो कि दरमियाना गिरोह है, इनकी राय है कि वो मुसलमानों के हाकिमों में से एक हाकिम था, इनकी अच्छाइयाँ और बुराइयाँ भी हैं, लेकिन इनको उनके मकाम से ऊपर नहीं करते हैं,
اور نہ تو इनको गाली गलौज करते हैं और बुरा भला कहते हैं, बीचों बीच में रखते हैं। जैसा कि इमाम अहमद बिन हंबल जो कि 4 इमामों में से एक इमाम गुज़रे हैं, इनके साहबजादे सालेह ने इनसे कहा कि कुछ लोग हैं जो यजीद से मोहब्बत करते हैं। तो इमाम अहमद बिन हंबल ने कहा कि बेटा, जो अल्लाह पर और आखिरत के दिन पर ईमान रखेगा, कोई यजीद से मोहब्बत करेगा या यजीद उसे मोहब्बत करता है? तो फिर कहा गया कि फिर आप क्यों नहीं उनके ऊपर लानत करते हैं? तो इमाम अहमद बिन हंबल ने कहा कि क्या तुमने देखा अपने बाप को किसी के ऊपर लानत करते हुए? इसी तरह से और भी अक़वाल मिलते हैं कि यजीद के सिलसिले में कि न तो हम ज़्यादती करते हैं और न कम करते हैं, जो उनका मकाम है, जो उनका रुतबा है, वहाँ हम रखते हैं। और ये कि न तो हम उनसे नफ़रत करते हैं और न हम उनसे मोहब्बत करते हैं, बीचों बीच में। यजीद के सिलसिले में लोगों में जो लोग इफ़रात व तफरीत से काम लेते हैं, जाहिर सी बात है कि ये ज़्यादती है, ये गलत है कि उनको उसके मकाम से उठा करके सहाबियत का दर्जा दे दिया जाए, जबकि ये हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के ज़माने में पैदा होते या उनके दौरे खिलाफत के मौका से पैदा होते हैं, तो सहाबियत का दर्जा इनको कैसे मिलेगा और कैसे कहेगा कोई आदमी कि ये सहाबी थे? तो यजीद बिन मुआविया के सिलसिले में जो ये बात लोगों में मशहूर है कि हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की जब शहादत होती है, इनकी जो औरतें मुल्क शाम की तरफ जाती हैं तो उनके साथ बेहुरमती करते हैं, यहाँ तक कि उनको लौंडी बनाते हैं और कहाँ कहाँ घुमाते फिराते हैं, यानी बेइज्जती करते हैं, बेहुरमती करते हैं और उनके साथ ज़्यादती करते हैं। तो ये सब जो बात कही जाती है ना, ये बात झूठी बात है, ये सही नहीं है। यजीद ने हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के घरानों के साथ या इनकी जो औरतें थीं इनके साथ उन्होंने कोई ज़्यादती नहीं की, बल्कि इनका अदब व एहतराम किया, इज़्ज़त व इकराम के साथ उनको रखा और फिर मदीने तक इनको पहुँचवाया। यजीद के बारे में जो ये बात कही जाती है कि ये काफिर था, तो चूँकि ये बात एक अक्लमंद के लिए जेब नहीं देता है कि कोई आदमी यजीद के ऊपर ये हुक्म लगाए कि वो काफिर था, क्योंकि जब तक कोई सबूत न मिल जाए, जब तक कोई सही दलील न मिल जाए, तब तक किसी के ऊपर कुफ्र का फतवा लगाना और ये कहना कि वो इस्लाम से खारिज है, तो जाहिर सी बात है कि ये अदना सा भी शख्स कोई ऐसा जो इस्लाम से ताल्लुक़ रखता है, इस्लाम की मार्फत और इस्लामी तारीख़ से वाबस्ता है, तो वो बता सकता है कि अगर ये काफिर था, वाकई में ये काफिर हो गया था, तो फिर इतने बड़े बड़े सहाबा कराम अब्दुल्लाह इब्न उमर, अब्दुल्लाह इब्न अब्बास और दीगर और भी सहाबा थे जो इनके हाथ पर बैत किए थे, ये इस बात की तरफ इशारा है कि ये मुसलमान थे, ये काफिर नहीं थे। और कोई आदमी अगर शिर्क के अलावा कोई और गुनाह कर लेता है या कुफ्र के अलावा कोई ऐसा गुनाह कर लेता है जो कि कबायर में से है, तो उससे डायरेक्ट इस्लाम से खारिज नहीं ना हो जाता है आदमी कि उसको कहा जाएगा कि भाई ये इस्लाम से खारिज हो गया है। तो जो लोग कुफ्र का फतवा लगाते हैं, ये कहते हैं कि काफिर हो गया है, तो उनको समझ लेना चाहिए और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस याद रखनी चाहिए जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स अपने भाई से कहता है कि है काफिर, तो उन दोनों में से कोई एक काफिर हो जाता है। ये आदमी को सोच लेना चाहिए कि अगर किसी के ऊपर हम कुफ्र का फतवा लगाते हैं तो ये बात कहाँ जाती है, और ये सब हुक्म लगाने से पहले आदमी को सोच लेना चाहिए कि क्या वाकई में ये इस काबिल है, क्या वाकई में ये इस्लाम से खारिज थे। अगर इस्लाम से खारिज थे तो इतने बड़े बड़े सहाबा कराम इनके साथ में थे, इनके हाथ पर बैत किए सवाए चंद एक के। अब इनकी जो हुकूमत का सिलसिला शुरू होता है अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की वफ़ात के बाद से लेकर के वाक़े हर्रा तक, जो मदीना के अंदर जो वाक़े हुआ, जहाँ अब्दुल्लाह इब्न ज़ुबैर और दूसरे और भी लोग थे जिन्होंने खुरूज किया इनके ख़िलाफ़, और यहाँ आकर के इनकी हुकूमत ख़त्म होती है यजीद की, यानी 40 साल से कम इनकी हुकूमत रहती है। तो यजीद के बारे में लोग इफ़रात व तफरीत के शिकार हैं और इनके ऊपर तान व तशनी करते हैं। बहुत सारे लोग ताना देते हैं, इनको लान व तान करते हैं, बुरा भला कहते हैं। मेरे भाई, लान व तान किसके लिए है इस्लाम के अंदर? आप देखें ना, लान व तान के बारे में आप हदीसों में देखेंगे, कुरान में जैसे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह बकरा के अंदर बयान फरमाया है कि जो
कुफ्र की हालत में मरता है तो उसके ऊपर अलैहि लानतुल्लाहि वल मलाइकति वन्नास अजमईन, कि उसके ऊपर अल्लाह की लानत है, फरिश्तों की लानत है, लोगों की लानत है ना। लेकिन मुसलमानों में अब देखिए कि बाज़ अमाल ऐसे हैं कि जिस पर लानत किया गया है, लेकिन मुअय्यन शख्स को मलून गर्दानना और उसको लानतान करना ये सही नहीं है जब तक कि दलील ना आ जाए। अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखिए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उस चोर के ऊपर लानत हो जो चोरी करता है, एक अंडा चोरी करता है और अंडा के बदले उसका हाथ काटा जाता है। आपने उमूमी तौर से जो चोरी करने वाले हैं उसके ऊपर आपने लानत की है कि जो चोरी करता है। इसी तरह से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अब हदीस देखें जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया कि जिसमें है कि एक शराबी के ऊपर लानत की बात कही गई है। एक शख्स नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कई एक मरतबा लाया गया, वो शराब पीता था, वो पकड़ करके लाया गया, तो बार बार वो लाया जाता था। तो एक दूसरे साहबी थे, उसने कहा कि अल्लाह की लानत हुई इस पर। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़ौरन उसको कहा कि इसके ऊपर लानत ख़ास मत करो, क्योंकि ये अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान रखता है। यानी ख़ास करके किसी के ऊपर लानत बरसाना या लानत करना, जाहिर से बात है कि इसके लिए आदमी के पास दलील हो कि वाकई में इसके लिए लानत का हुक्म आया हो, तब आप लानत का हुक्म लगाएंगे। वैसे नहीं ना है कि जिसको आप चाहें आप लानत का हुक्म लगा दे और ये कह दे कि ये मलून आदमी है और ये इनके ऊपर लानतान है। तो ये बात मेरे भाई दुरुस्त नहीं है, क्योंकि यजीद ये काफिर नहीं बल्कि मुस्लिम था। क्यों मुस्लिम था? अब जब यजीद के ख़िलाफ़ मदीना के अंदर खुरूज का मामला चल रहा था वाक़े हर्रा के मौका से, तो इनके जो भाई थे मोहम्मद इब्न हनफिया, उनके पास लोग आए और कहें कि आप इनके ख़िलाफ़ निकले या इनके ख़िलाफ़ आप साथ दें या अपने बच्चा को भेजें आप इनके साथ। तो मोहम्मद इब्न हनफिया ने कहा कि नहीं। तो लोगों ने क्या कहा कि ये बेनमाजी है, ये बेदीन है, ये फासिक है, फाजिर है, ऐसा है वैसा है, ये शराबी है। तो मोहम्मद इब्न हनफिया ने ये कहा, यानी खुद से आप दलील ले लेना कि हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के जो भाई हैं वो खुद गवाही दे रहे हैं किसके बारे में? यजीद के बारे में, जिस यजीद को आज दुनिया में नाम लेकर के बदनाम किया जाता है और इनके ऊपर तरह तरह के इल्ज़ामात दिए जाते और कसे जाते। मोहम्मद इब्न हनफिया ने कहा कि जो तुम लोग कहते हो वो बात मैंने यजीद के अंदर नहीं पाया है। मैं यजीद के पास जाकर के ठहरा हूँ, जैसा कि हाफिज़ इब्न कसीर ने अल-बिदाया व निहाया वगैरह में जिक्र किया है कि मोहम्मद इब्न हनफिया ने कहा कि मैं वहाँ जाकर के ठहरा हूँ और मैं उसको नमाजी पाया हूँ और दीन का या खैर का मुतलाशी पाया हूँ उसको। इसी तरह से वो इल्म से लगाव रखने वाला, सुन्नत से ताल्लुक़ जोड़ने वाला शख्स है। तो तुम इस तरह की बात कैसे कहते हो? तो लोगों ने क्या कहा कि वो आपके सामने ऐसा कर रहा होगा, या आप जब वहाँ थे तब वो इस तरह से वो नमाज़ पढ़ रहे थे और ऐसा कर रहे थे। उसने कहा कि ये कहाँ से बात तुम लाए, ये कहाँ से तुम बात कर रहे? तो देखिए लोग किस तरह से बहाना बना करके बयान करते और किस तरह से लोग तानो तशनी करते हैं। अब खुद इनकी गवाही ले लेना कि ये मुसलमान थे या नहीं थे। तो एक मुसलमान अगर उसके अंदर मान ले कि बाज़ खामियाँ आ जाए या बाज़ गुनाह के काम कर ले तो डायरेक्ट हम उसको इस्लाम से खारिज कर दें, जबकि वो इस्लाम से खारिज करने वाला अमल नहीं है। अगर कोई आदमी किसी को कत्ल करता है तो कत्ल चूँकि इस्लाम में कबीरा गुनाह है, वक़त्लु नफ्स अल्लती हर्रमल्लाहु इल्ला बिल हक़। इसी तरह से वमन यक़्तुल मुअमिना मुतअम्मिदन फजज़ाउहु जहन्नम खालिदन, ये सब जो सज़ा और अज़ाब का जो मुज़्दा सुनाया गया है कातिल के हक़ में, जो जानबूझ करके किसी को कत्ल करता है या मुसलमान को कत्ल करता है, तो ये कबीरा गुनाहों में से है। लेकिन ये नहीं कहेंगे कि इस्लाम से खारिज हो गया है। तो लान व तान करना ये सही बात नहीं। इसी तरह से गाली देना, लोग किस तरह से गाली देते हैं, फासिक व फाजिर क्या क्या लोग गर्दानते हैं। आप यजीद के अलावा दूसरे जो हुक्मा या सलातीन गुजरे हैं उनको आप देखें ना, इनसे भी गए गुजरे थे, इनसे भी गए गुजरे थे। हज्जाज बिन यूसुफ के बारे में कौन नहीं जानता है, कितना बड़ा जालिम व जाबिर था। यजीद
اس سے آگے نکلا تھا، یا مختار بن ابی عبید ثقفی جس نے حضرت حسین کی مدد کی اور اس کے لیے آوازیں بلند کی، جن لوگوں نے ان کو قتل کیا ان کو سزا دی اس نے، لیکن وہ کیا کہتا تھا کہ جبریل میرے پاس وہی لے کر کے آتے ہیں یا نازل ہوتے ہیں، اس طرح کی بات اس نے کہی تھی کوئی کہ جبریل میرے پاس آتے ہیں نازل ہوتے ہیں۔ کتنی بڑی بات اس نے کہی تھی مختار بن ابی عبید ثقفی نے۔ تو یزید اس درجے کا تھا کہ آپ ان کو فاسق و فاجر اور اس حساب سے آپ ان کو گالی دیں اور برا بھلا، کیوں آپ اپنی زبان کو خراب کیوں کرتے ہیں؟ کیوں آپ ایک مسلمان کو گالی دیتے ہیں؟ جیسا کہ پہلے بھی بتلایا گیا تھا کہ ایک مسلمان کو گالی دینا یہ فسق و فجور میں سے ہے، اور جو آدمی جیسے کرتا ہے اس کا بدلہ اس کو ملے گا۔ تلک امۃ قد خلت لها ما کسبت ولکم ما کسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون۔ تم نہیں پوچھے جاؤ گے ان کے بارے میں وہ کیا کرتے تھے نہیں کرتے تھے، اپنے بارے میں آپ سوچیں نا، اپنے بارے میں آپ پوچھے جائیں گے آپ کیا کرتے ہیں نہیں کرتے۔ اسی طرح سے حدیث کے اندر ہے کہ مردہ کو گالی مت دو، کیونکہ جو انہوں نے کیا ہے وہ اس کو پا رہا ہے یا اس کو مل رہا ہے یا اس کو مل گیا ہے۔ ایک مسلمان ہونے کے ناطے سے ہماری یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم کسی کو لعن و طعن نہ کریں اور کسی کو ہم گالی نہ دیں، کسی کو برا بھلا اس طرح سے نہ کریں۔ یہ اصل میں شیعہ کی سازش ہے۔ شیعہ جو ہے یہ ان کی سازش ہے کہ یہ گالی دیتے ہیں یزید کو۔ کیوں گالی دیتے ہیں؟ کیونکہ یہ اپنے آپ کو دم بھرتے ہیں کہ یہ حسین سے محبت ہے۔ دیکھیے ہمیں نہیں کہتے کہ حضرت حسین سے ہمیں نفرت ہے، اور جو آل نبی سے اور آل بیت سے محبت نہ کرے وہ اپنا ایمان ٹٹولے، اپنے ایمان کا جائزہ لے۔ وہ محبت ضروری ہے، ایمان کا جز ہے، ایمان کا حصہ ہے۔ تو حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام پہ جو شیعہ اور یہ روافظ اتنے واویلا مچاتے ہیں، یزید کو گالی دیتے، کہتے یزید کو گالی دیتے ہوئے سن کر کے بعض جو اپنے آپ کو اہل سنت گردان تھے وہ بھی اپنی مجلسوں میں اور جلسوں میں اس طرح سے گالی دیتے ہوئے اور چیختے اور چلاتے ہوئے نظر آتے ہیں، ہے نا میرے بھائی؟ آپ شیعہ اور روافظ کا راستہ کیوں اپناتے ہیں؟ وہ یزید کو گالی دے رہا ہے، کیوں گالی دے رہا ہے؟ وہ تو صحابہ کو بھی معاف نہیں کرتا ہے، وہ عمر کو، ابو بکر کو، یہ ابو بکر کو، عمر کو، سب کو گالی دیتا ہے۔ یہ جب صحابہ کو یہ نہیں بخشتا ہے تو یزید کو یہ بخشے گا جو کہ صحابی نہیں ہے؟ ظاہر سی بات ہے وہ نہیں بخشے گا۔ وہ جو سب سے افضل نبی کے بعد ہے، عمر، ابو بکر ہے، عمر ہے، ان سب کو گالی دے رہے ہیں تو دوسرے کی تو باتیں آپ چھوڑے نا۔ تو ایک مسلمان کو یہ زیب نہیں دیتا ہے کہ وہ اس طرح کی بات کرے۔ جہاں تک بات ہے کہ یزید نے کیا حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے قتل میں حصہ لیا تھا یا ان کا ہاتھ تھا، اس نے حکم جاری کیا تھا، یا ان کے قتل کے بعد انہوں نے خوشی منائی تھی؟ تو اس طرح کی کوئی بات ثابت نہیں ہے، جیسا کہ امام غزالی وغیرہ نے نقل کیا ہے کہ یہ کہیں ثابت نہیں ہے اور یہ بات درست نہیں ہے کہ حسین نے اس کو قتل کیا یا قتل کرنے پر کسی کو حکم دیا قتل کرنے کے لیے یا رضامندی کا اظہار کیا، کہیں ثابت نہیں ہے۔ یہ جب ثابت نہیں ہے تو کیسے کہا جائے گا کہ حسین کو یزید نے قتل کروایا اور یزید نے اس کو مروایا یا یزید نے خوشی کا اظہار کیا؟ کیسے کہا جائے گا؟ جب ثابت نہیں ہے کسی صحیح سند سے یہ بات، تو کیسے اس کی طرف یہ بات منسوب کی جائے گی؟ یہ اور بات ہے کہ اس نے قاتل کو سزا نہیں دلوایا یا اس حساب سے اس کے خلاف ایکشن نہیں لیا، وہ الگ بات ہے، لیکن انہوں نے قتل کرنے کا ہرگز حکم نہیں دیا تھا اور نہ تو حضرت حسین کے قتل پر خوشی کا اظہار کیا تھا، بلکہ یہ آتا ہے تاریخ کے اندر کہ اس نے یہ کہا تھا کہ عبید اللہ ابن زیاد پر اللہ کی پھٹکار ہو کہ حسین کو قتل کیے بنا ہی عراقیوں کو راضی کیا جا سکتا تھا، یعنی عراقیوں کو راضی کیا جا سکتا تھا بجائے اس کے کہ حسین کو قتل کرے۔ حسین کو قتل کر دیا۔ اس موقع سے یزید کے بارے میں آتا ہے کہ انہوں نے اس طرح کے کلمات کہے تھے اور اس طرح کی بات ان سے ثابت ہے، تو کیسے کہا جائے گا کہ یزید نے اس میں حصہ لیا ہے اور یزید نے اس کو قتل کروایا؟ یہ کہیں ثابت نہیں ہے کہ یزید نے حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قتل کروایا یا ان کو قتل کروانے کے سلسلے میں حکم دیا، کہیں ثابت نہیں ہے۔ اور ایک بات دیکھیے، ایک مسلمان کو اتنا جان لینا چاہیے کہ یزید سے جو کچھ بھی ہوا یا ان کے دور میں جو کچھ بھی ہوا
صحیح بخاری کی اس حدیث کو آپ دیکھیے جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے بشارت ہے، جو لوگ قسطنطنیہ پر حملہ آور ہونے والے ہیں یا حملہ آور ہوں گے، ان کے حق میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بشارت صحیح بخاری کے اندر ہے، جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اول جیش من امتی یغزون مدینۃ قیصر مغفور لہم، کہ پہلا لشکر میری امت کا جو مدینہ قیصر یعنی قسطنطنیہ پر حملہ کرے گا وہ بخشا ہوا ہے۔ اور اس کے بارے میں آتا ہے کہ یزید اس لشکر کا کمانڈر تھا، جو کہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی موجودگی میں ہی یہ لشکر بھیجا گیا، جس میں ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی شریک تھے، صحابی شریک تھے، اس میں اور بھی دیگر صحابی شریک تھے۔ تو اگر یزید کافر تھا تو کیسے ان کے ساتھ گئے یہ؟ اور پھر اس حدیث کے حساب سے کہ جو لوگ بھی اس میں شریک ہوئے ہیں، جو بھی شرکا تھے، وہ سارے مغفور ہیں، سارے کے گناہ معاف ہیں، بخشے ہوئے ہیں وہ لوگ۔ تو پھر کیسے یزید کے اوپر یہ تہمت لگائی جاتی ہے اور کس حساب سے ان کو یہ کہا جاتا ہے کہ یہ لعنتان کا مستحق ہے اور ان کو برا بھلا کہا جاتا ہے، یہاں تک کہ ان کو کافر تک گردانا جاتا ہے؟ تو یہ میرے بھائی یہ درست بات نہیں ہے، یہ صحیح بات نہیں ہے۔ اسی لیے بعض لوگ کہتے ہیں کہ یزید یہ کافر تھا، اس لیے ان کے اوپر رحمت کی دعا بھی نہیں کی جائے گی، رحمت اللہ علیہ بھی نہیں کہا جائے گا، جبکہ یہ بھی بات صحیح نہیں ہے، کیونکہ یہ بات بالکل حق ہے اور سچ ہے کہ یزید یہ کافر نہیں تھا، یہ مسلمان تھا، اور مسلمان کے حق میں رحمت کی دعا کی جائے گی اور ان کے حق میں دعا ہونی چاہیے۔ عمومی اعتبار سے ہی آپ دیکھ لیں تو قرآن میں اللہ رب العالمین نے فرمایا ہے، ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذین سبقونا بالایمان ولا تجعل فی قلوبنا غلا للذین آمنوا ربنا انک رؤوف رحیم۔ ہم جو دعا کرتے ہیں، ہم جب دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں معاف کر دے اور ہمارے ان بھائیوں کو معاف کر دے جو ہم سے ایمان میں سبقت لے گئے ہم سے ایمان میں، ان کے حق میں ہم دعا کرتے ہیں نا، سارے اس میں مومن شامل ہیں، یزید بھی ایمان والے ہیں، یہ بھی ان کے حق میں بھی دعا جا رہی ہے، ان کو بھی آپ دعا دے رہے ہیں۔ آپ عموم سے دعا کرتے ہیں لیکن جتنے بھی مسلمان ہیں سب کو آپ دعا دے رہے ہیں۔ اسی طرح سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے وہ جس میں کہ آپ میت کے لیے دعا کرتے ہیں، یا وہ دعا ہے کہ اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات، اس طرح کی جو دعائیں ہیں جہاں آپ دعا کرتے ہیں تو اس میں یزید شامل نہیں ہے، یزید کو یہ دعا نہیں جا رہی ہے، ضرور جا رہی ہے، کیونکہ وہ کافر نہیں تھا۔ کافر ہونے کے لیے آپ کو ثابت کرنا پڑے گا کہ وہ اسلام سے نکل گیا، اور جو بھی اس کی زندگی میں اس کے ساتھ ہوا تو یہ کوئی ثبوت پیش کر سکتا ہے کہ اس کے زمانے میں جو کچھ بھی ہوا اس نے توبہ نہیں کی؟ کوئی دلیل دے سکتا ہے کہ اس نے توبہ نہیں کی اور یہ کفر کی حالت میں مرا ہے؟ تو کوئی ثابت نہیں کر سکتا ہے میرے بھائی۔ آپ حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ اس قول سے آپ یعنی جو شرائط بیان کی جاتے ہیں کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہاں 3 شرائطیں پیش کی تھی، اس میں ایک شرط اس نے کیا ذکر کیا تھا کہ مجھے جانے دو اور کسی اسلامی سرحد پر جا کر کے وہاں لڑوں گا۔ اسلامی سرحد یہ کون تھے؟ کس کے تھے؟ یہ کون تھے قابض اس پر؟ یزید ہی تھے نا ان پر قابض۔ کن کی حکومت تھی وہاں؟ تو کیا وہ مسلمان نہیں تھے؟ میرے بھائی یہ سب جو بات کہی جاتی ہے نا، یہ سب صحیح بات نہیں ہے، یہ سب درست بات نہیں ہے۔ جو کچھ یزید کے اوپر تہمت لگایا جاتا ہے اور جو کچھ بھی ان کے اوپر الزام لگایا جاتا ہے یہ سب صحیح نہیں ہے۔ جو الزامات ان کے اوپر لگائے جاتے ہیں یہ سب جھوٹ اور ان کے اوپر پروپیگنڈا ہے جو ان کے حق میں کی جاتی ہے۔ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو یہ صاحبزادے ہیں ان کو رحمہ اللہ بھی کہا جا سکتا ہے، کیونکہ یہ مسلمان تھے، ان کو ہم کافر نہیں مانتے ہیں، یہ مسلمان تھے اور مسلمان کے حق میں آپ دعا دے سکتے ہیں، رحمت کی دعا دے سکتے ہیں۔ یزید رحمہ اللہ بول سکتے ہیں اور بولنا چاہیے، بلکہ علماء نے لکھا ہے کہ یہ جائز ہی نہیں بلکہ یہ مستحب ہے، رحمہ اللہ کہنا یہ مستحب ہے یزید کے حق میں، کیونکہ وہ مسلمان تھے، اور جو بھی مسلمان ہیں اس کے حق میں ہم رحمت کی دعا کریں ان کے حق میں اللہ رب العالمین سے۔ تو یزید کے بارے میں جو لوگوں میں بہت ساری باتیں پھیلی ہوئی ہیں نا،
اور جس کو بنیاد بنا کر کے لوگ بیان کرتے ہیں قصے کہانی کی شکل میں، اور اس طرح کی کہانیاں بیان کرتے ہیں کہ جس کا کوئی ثبوت نہیں ملتا ہے۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم کتاب و سنت کے حساب سے چلیں، اور دوسروں کے اوپر تہمت لگانے سے، دوسروں کو برا بھلا کہنے سے یا لعن و طعن کرنے سے، دوسروں کو اسلام سے خارج کرنے سے پہلے ہم تحقیق کر لیں۔ ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا ان تصیبوا قوما بجہالہ فتصبحوا علی ما فعلتم نادمین۔ سوچ لے، اب 50 مرتبہ سوچ لے، آپ گالی دے رہے ہیں، کس کو گالی دے رہے ہیں، اس گالی کا وبال کس کو جائے گا، نہیں جائے گا۔ ایسا نہ ہو کہ آپ خود اپنے اوپر وبال لے رہے ہیں، آپ خود اپنے اوپر وبال لے رہے ہیں، کیونکہ جو کچھ بھی حسین کے ساتھ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ہوا، جو کچھ بھی ہوا، اور اس کے درمیان میں جتنے بھی لوگ شہید ہوئے یا جو کچھ بھی ہوئے، یہ غلط ہے، ہم مانتے ہیں غلط ہے، لیکن اس کی وجہ سے یزید کو لعن و طعن کرنا اور اس کو اسلام سے خارج کرنا اور ان کے حق میں بدعا کرنا اور اس طرح سے برا بھلا کہنا، یہ میرے بھائی یہ زیب نہیں دیتا ہے، یہ درست نہیں ہے۔ اور میں یہ دفاع نہیں کرتا ہوں کہ میں یزید سے دفاع کرنے کے لیے آیا ہوں، بس یہ بتاتا ہوں کہ آپ حق کو اپنائیں، آپ اپنی زندگی خراب نہ کریں، آخرت کو برباد نہ کریں۔ آپ کا حساب ہوگا قیامت کے دن، آپ حساب دیے جائیں گے۔ آپ کسی کو گالی دیتے ہیں، آپ کسی کو برا بھلا کہتے ہیں بلا وجہ، تو آپ کی نیکیاں لے لی جائیں گی۔ صحیح مسلم کی وہ حدیث جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ جانتے ہو کہ مفلس کون ہے میری امت میں سے؟ تو آپ سے کہا گیا کہ مفلس وہ ہے جن کے پاس روپیہ پیسہ نہیں ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ نہیں، مفلس وہ ہے من یأتی من امتی یوم القیامہ بصلاۃ وصیام وزکاۃ وقد اکل مال ھذا واخذ مال ھذا وشتم ھذا وقذف ھذا فیؤتی ھذا من حسناتہ وھذا من حسناتہ، کہ ان کو گالی دی تھی، ان کا مال لیا تھا، ان کو قتل کیا تھا، تو ان کی نیکیاں ان کو دے دی جائیں گی، ان کو دے دی جائیں گی۔ اگر ان کی نیکیاں فیصلہ ہونے سے پہلے اگر ختم ہو گئی تو سامنے والے کے گناہ لا کر کے ان کے سر کے اوپر لاد دیا جائے گا۔ آپ کا انجام کیا ہوگا وہ آپ خود اپنے بارے میں سوچیے۔ آپ دنیا میں سن کر کے یہ شیعہ اور روافظ کے طور طریقے کو اپنا کر کے اپنی زندگی کو آپ برباد نہ کریں۔ آپ جو نیکیاں کماتے ہیں نا اس کو آپ محفوظ کریں، حفاظت کر کے رکھیں۔ آپ اپنی نیکیوں کو ضائع نہ کریں، فالتو میں اپنی زبان کو غلط چیزوں میں استعمال نہ کریں۔ اور وہاں شاباشی، بہت سارے علماء ہیں اس طرح سے اپنے آپ کو اہل سنت گردانتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم اہل سنت ہیں، ہمارے بیت سے محبت کرتے ہیں، ہم حسین کی محبت میں یہ سب ہم چلاتے اور چیختے ہیں، اور اس طرح سے ہم فلاں کو گالی دیتے ہیں۔ تو میرے بھائی، اہل بیت سے ہم محبت کرتے ہیں تو آپ دائرے میں رہیں، نبی سے محبت کرتے ہیں دائرے میں رہیں، اپنی زبان کو آپ غلط چیز میں استعمال نہ کریں، کسی کے اوپر غلط الزام نہ لگائیں، کسی کے حق میں آپ اس وقت تک بھی نہ بولے جب تک کہ آپ کے پاس پروف اور ثبوت نہ آ جائے کہ واقعی یہ اس لائق ہے اور اس درجے میں ہے، اس کیٹیگری میں ہے، تب جا کر کے آپ اس کو اس درجے میں لا کر کے کھڑا کریں یا اس کے اوپر حکم نافذ کریں۔ یہ تو کیمرہ مین کا کام ہوتا ہے، ویڈیو گھما ادھر ادھر ہے نا، ادھر ہے ان کو دیکھو۔ جاریت کا کیمرہ میں رکھا ہوا وہ اپنے ساتھ رکھو نا، آپ ویڈیو بناتے ہیں تو آپ کے ساتھ